चाणक साहब, फॉर्मर मिनिस्टर और प्रधान डोगरा सदर सभा के, और जितने भी डिग्नेटरीज और मेंबर्स हमारे स्टेज पर बैठे हैं, और उसके साथ साथ मेरे सामने जो रिस्पेक्टेबल मेंबर्स बैठे हैं सोसाइटी के, सबसे पहले मैं उनको आदाब, सलाम, सत श्री अकाल कहता हूँ। और आज इस मुबारक दिन की शुरुआत पर ये कहना चाहता हूँ कि नथिंग इज़ मोर पावरफुल देन सम रैंडम मैन विद अ ग्रेट आइडिया हु आर एसोसिएटेड टुगेदर। किसी ने अपनी किताब के आखिरी पन्नों में ये बात लिखी थी जो मेरे दिल में कहीं बस गई, और मैंने इस मौके को सही मौका समझा कि मैं उस बात को इजहार कर दूँ। आज 2025 की शुरुआत में इस ऐतिहासिक सभा में शायद पहली ऐसी मीटिंग है कि जिसमें वो लोग भी बैठे हैं हमारे सामने कि जिन्होंने ज़िंदगी पूरी गुजार ली, ज़िंदगी में बड़े बड़े काम कर लिए, ज़िंदगी देख ली, और पीछे वो नौजवान लोग भी बैठे हैं कि जिन्होंने ज़िंदगी अभी जीनी है, ज़िंदगी आगे सीखनी है। तो आज वो एसोसिएशन हो गया उन लोगों का जो ज़िंदगी गुजार चुके, जो एक एग्जाम्पल सेट कर चुके, और दूसरे लोग जो पीछे बैठे हैं कि जिन्होंने इनसे सीखना है। मैं स्टेज पर जब कभी भी खड़ा होता हूँ मुझे ही बड़ी स्ट्रॉन्ग जिम्मेदारी का एहसास होता है अपने कंधे पर। वो इसलिए कि 1904 और 1905 में बनाई गई ये सभा, तब से लेकर आज तक का जो सफ़र था, वो सफ़र उस तरह से बयान तो नहीं किया जा सकता कि जो उसका हक है, लेकिन उसके बावजूद हर साल ये कोशिश होती है कि वो तारीख में जो कुर्बानियाँ हमारे बड़ों ने दी और इस मुकाम पर कि जिस पर हम आज खड़े हैं, वहाँ तक पहुँचने में जो कुर्बानियाँ गुजरी, किसी न किसी तरह आज के नौजवान साथियों में उस बात का एहसास पैदा हो जाए। लेकिन ये काम बहुत मुश्किल था और ये कोशिश हर साल होती रहती है। वो कहते हैं कि हज़ारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पर रोती है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदावर पैदा। हज़ारों साल नरगिस के रोने के बाद ये मुकाम आया कि आज मैं यहाँ पर खड़े होकर इस स्टेज पर अपनी बात का इजहार कर रहा हूँ। मुझे कोई रोक नहीं सकता, मुझे कोई टोक नहीं सकता। मैं आज अपने राइट्स को एक्सरसाइज कर रहा हूँ। ये माहौल बनाने के लिए, इस मुकाम तक पहुँचने के लिए डोगरा सदर सभा का बहुत बड़ा हाथ था कि जिसको हर साल याद करने की बड़ी ज़रूरत है। तो जो नौजवान नस्ल आने वाली है आगे, इनको ये याद करवाने की ज़रूरत है कि जैसे मेरे बड़ों ने कहा कि इसी सरजमीन पर डोगरों ने सिकंदर को भी कहीं दबाया हुआ है। ये हमारी तारीख थी और उस तारीख को हम याद करने के लिए इस हॉल के अंदर जमा होते हैं। जब आप इन तस्वीरों को आगे पीछे दीवारों पर देखते हो, ये तस्वीरें नहीं, ये जम्मू कश्मीर का इतिहास है। मैं जब कभी भी उस दरवाजे से अंदर आता हूँ मुझे अपनी तारीख याद आती है कि मेरे बड़े क्या करके चले गए, और मैं तो उस मुकाम तक पहुँचने का सोच भी नहीं सकता। तो जब इन बड़ों के सामने मैं कभी भी स्टेज पर आता हूँ तो मेरे लफ्ज़ होते हैं कि मैं कहीं ऐसे अल्फाज ना बोल दूँ कि जिससे कहीं उनकी शान में तौहीन हो जाए, क्योंकि वो तारीख, वो आज़ादी का सफ़र जहाँ तक हमने पहुँचा, वो ऐसा सफ़र था कि अगर आप 47 से पीछे चले जाएँ, 1904 में इसकी बुनियाद डालने के बाद यहाँ पर जो संघर्ष हुआ है, इस संस्था को बैन भी कर दिया गया, लेकिन आज हमारी तारीख में सुनहरे अल्फाजों में जो है डोगरा सदर सभा का नाम लिख दिया गया। शुरू में जब इसको बनाया गया, उसके बाद आप देखेंगे कि जम्मू कश्मीर को एक अपने इन लोगों को आइडेंटिटी देने की जो बात की गई, जो स्टेट सब्जेक्ट की बात की गई, ये जो हिंदुस्तान का मुकुट है, जो हिंदुस्तान का सर जम्मू कश्मीर है, इसको स्टेट सब्जेक्ट जो दिया गया कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ जम्मू एंड कश्मीर था। हिंदुस्तान के अंदर एक ऐसी रियासत थी कि जिसकी ऐसी शान थी कि उसके स्टेट सब्जेक्ट लोगों का अलग होता था, उनकी बात की जाती थी, उनकी परंपरा अलग होती थी। यहाँ पर डोगरों की अपनी परंपरा होती थी, और वो आज भी अगर कहीं ना कहीं मौजूद है तो उन लोगों की जिम्मेदारी उन लोगों के सर पर है जो आज हमारे सामने यहाँ पर आपको बैठे हुए मिलते हैं। इस सब के चलते अगर मैं वो बातें गिनाना शुरू कर दूं कि जो इस सभा ने की है, तो यकीनन उसमें बहुत लंबा वक्त चाहिए, उसके लिए लोग चाहिए, उसके लिए मेरे पास वो अल्फाज चाहिए जो शायद आज मेरे पास नहीं है। लेकिन मुझे जब कभी मैं इनसे मिलता हूँ, हमेशा इन्होंने कहा कि वो काम जो हमने करना था वो हम कर चुके, ये तुम्हें अमन की फिजा हमने दे दी, ये स्टेज दे दिया, ये जगहें दे दी कि जब तुम अपने बात रख सकते हो। तो कहने का मतलब ये है कि मैं एज अ नौजवान जब अपने बड़ों को देखता हूँ तो बड़ा फख्र महसूस करता हूँ, उनके संघर्ष को देखता हूँ कि आज मेरे पास वो सारा साजो सामान है, वो हालात हैं कि मैं अपनी बात रख सकता हूँ, इक्वल स्टेटस ऑफ अपॉर्चुनिटी है, एम्प्लॉयमेंट में वो सारी चीज़ें हैं। हमारी बात उठाने के लिए मीडिया है, हमारी बात उठाने के लिए स्टेज है।
لیکن میں سوچتا ہوں کہ آج سے 100 سال آنے کے بعد میرے آنے والی نسلوں نے میرا کالر پکڑنا ہے, میرا گریبان پکڑنا ہے. اگر یہاں کے حالات ٹھیک نہ رہے, اگر یہ پرمپرا آگے تک بچی ہوئی نہ رہی, تو میں اس وقت کیا جواب دوں گا؟ تو جب بھی میں ان بڑوں سے ملتا ہوں یہ مجھ کو پوچھتے ہیں کیا یہ ذمہ داری ہم نے آگے نوجوانوں کو دینی ہے, کیا تم اس ذمہ داری کو لینے کے لیے تیار ہو یا نہیں تیار؟ یہ سوال مجھ سے ہمیشہ ہوتا ہے. میں کہیں نہ کہیں اپنے آپ کو اس کے لیے نااہل سمجھتا ہوں ہر بار, لیکن یہ کوشش ہوتی ہے کہ پھر بھی ہم اپنے قدم اٹھا کے یہاں پہ چلے آتے ہیں کہ بڑوں سے کچھ سیکھنے کے لیے مل جائے گا. میں کہنا چاہتا تھا کہ ڈاکٹر بی آر امبیڈکر نے آزادی کے وقت جب کانسٹیٹیوشن کو مکمل کر دیا گیا تب ایک بات بڑی کہی تھی جو اس موقع پر بتانا بہت ضروری ہے. وہ یہ کہ جب سارے لوگ خوش تھے کہ ہم آزاد ہو گئے, 2 سال 11 مہینے 17 دن کی مسلسل جد و جہد کے بعد آئین ہند وجود میں آ گیا, لیکن وہ خوشی کے موقع پر بھی ڈاکٹر بی آر امبیڈکر نے یہ کہا کہ ایک آزادی تو ہم نے حاصل کر لی, ہم نے آئین ہند میں لکھ دیا کہ ہم سب برابر ہیں, ہم نے یہ کہہ دیا کہ ہم سب کے ووٹ برابر ہیں, لیکن اس کے باوجود ہم یہ جانتے ہیں کہ ابھی گراؤنڈ لیول پر یہ چیزیں امپلیمنٹ نہیں ہو پائی ہیں. پھر انہوں نے کہا تھا کہ یہ ذمہ داری آنے والی نسلوں کی ہے کہ اس کو گراؤنڈ لیول پر امپلیمنٹ کریں اور اس ہندوستان کو صحیح معنوں میں اس طرح سے آزاد کرائیں کہ ایک غریب بھی جب اپنی آواز اٹھائے تو اس کی بات سنی جائے. جب ہاسپٹل میں قطار میں ایک غریب اور ایک امیر کھڑا ہو تو سب کی پرچی ایک وقت پہ کاٹی جائے, راشن کی دکان پہ سب کو برابری سے راشن دیا جائے. اور اس جد و جہد کے لیے, اس ہندوستان, اس جموں کشمیر کو بنانے کے لیے ڈوگرا صدر سبھا کئی سالوں سے محنت کر رہی ہے, اور ہر سال یہ میٹنگ اسی لیے ہوتی ہے کہ وہ یاد کرایا جائے کہ آج تک ہم کیا حاصل کر چکے اور آگے نوجوان لوگوں نے کیا حاصل کرنا ہے. میں آج اپنے نوجوانوں کو جو یہاں پر موجود ہیں ان سے یہی کہنا چاہتا ہوں کہ وہ ذمہ داری جو ڈوگرا صدر سبھا کی آگے آنے والے لوگوں نے سنبھالنی ہے, کیا ہمارے کندھے ان کے لیے مضبوط ہیں یا نہیں ہیں؟ تو کہیں نہ کہیں ابھی بہت کچھ سیکھنا ہے, بہت سی چیزیں ہم نے ابھی حاصل کرنی ہے, اپنے آپ کو اس مقام تک پہنچانا ہے کہ اس ذمہ داری کو لینے کے لیے ہم تیار ہو جائیں. اس کے ساتھ ساتھ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ڈوگرا صدر سبھا نے جموں کشمیر میں ایک بار نہیں کئی بار ایسا ہوا کہ یہاں کے حالات اتنے بگڑ گئے کہ اس مقام پر حالات آ گئے تھے کہ اگر اس کو صحیح ٹائم پہ یہ سبھا انوالو نہیں ہوتی تو یہاں پر جھگڑے ہو سکتے تھے, یہاں پر فساد ہو سکتے تھے. تو اگر آپ تاریخ دیکھو گے تو اس امن کی فضا کا جو صحرا ہے وہ ڈوگرا صدر سبھا کے سر پر اگر باندھا جائے تو اس میں کوئی شبہ نہیں, کوئی اس کو انکار نہیں کر سکتا. جموں کشمیر کی جو ڈوگرا پرمپرا ہے, جو یہاں کے لوگ ہیں, افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ مجھے ہندوستان سے باہر جانے کا موقع ہوا, میں نے وہاں پر ایک چیز جو آبزرو کی وہ یہ تھی کہ وہاں کے لوگوں کی اپنی روٹس نہیں ہیں, ان کی بنیادیں نہیں ہیں, ان کی پرمپرا کیا ہے اس کا ان کو پتہ نہیں ہے. لیکن ڈوگرا صدر سبھا نے جموں کشمیر میں اپنی ڈوگرا پرمپرا کو آج بھی قائم رکھا. وہ طاقتیں کوشش کرتی ہیں کہ وہ چیز جو ہمارے پاس نہیں ہے, ہم چاہے ایڈوانس ہو گئے, ہم ایک ڈیولپڈ کنٹری بن گئے, لیکن ہماری کٹی ہوئی روٹس ہیں, ہماری بنیادیں کٹی ہوئی ہیں. لیکن جموں کشمیر کے لوگوں کے لیے ڈوگرا صدر سبھا نے ان روٹس کو, ان بنیادوں کو ہمیشہ جوڑ کے رکھا. اس لیے وہ کوشش یہ کرتے ہیں کہ کسی طرح سے ان کو وہ کیا جائے کہ ہماری بنیادیں نہیں, کہ ہم سے پوچھا جائے کہ تمہارے بیسکس کیا ہیں, تمہاری شروعات کہاں سے ہوتی ہے, تو وہ لڑی ان کے پاس نہیں ہے. اور اس کو اگر یہاں پر قائم رکھے, ہم فخر سے کہہ سکتے ہیں کہ ہمارے جو راجہ مہاراجہ تھے وہاں سے لے کر یہاں تک کا ہم نے جو سفر کیا وہ ایک پوری تاریخ ہے, وہ ایک پوری پرمپرا ہے. اس لیے کوشش کی جاتی ہے کہ یہاں کے ان مسئلے مسائل کو اس مقام پر لیا جائے, لیکن اس کے باوجود ڈوگرا صدر سبھا نے اپنی محنتوں سے, اپنی مشقتوں سے آج بھی آپ دیکھتے ہیں کہ ڈوگرا سماج, ہمارا کلچر آج بھی محفوظ ہے. اب اپنی بات کو آخر ختم کرتے ہوئے یہ کہوں گا کہ ہمارے جو نوجوان لوگ ہیں یہ لوگ اپنا کام کر چکے, یہ ان کا بڑا پن, یہ اپنے کام کرنے کے بعد بھی آج یہاں پر کھڑے ہیں. یہ وقت آ گیا ہے کہ نوجوانوں کو سامنے آیا جائے اور اس کاروان کو آگے چلایا جائے. بہت شکریہ.